अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हिटलिस्ट टीवी। मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। नाज़रीन, आपने बहुत अहवाल सुन लिया होगा कि आज सुप्रीम कोर्ट में जो हेयरिंग चल रही थी 6 जजेस के मामले के ऊपर, उसमें क्या आउटकम आया। बहुत सारे लोगों ने इसके ऊपर बात की होगी, लेकिन हम ज़रा इसको वक्र अंदाज से आपके सामने पेश करना चाहते हैं। इसके अंदर एक बड़ा दिलचस्प लतीफ़ा भी हम डालेंगे ताकि आपको बात आसानी से समझ आ जाए और आपको पता लग जाए कि जो लोग इस जो केस है इसको टेस्ट मैच के ऊपर खेलना चाह रहे थे, लंबी इनिंग खेलना चाह रहे थे, यानी कि जो काजी फायज ईसा साहब हैं, लेकिन अतन मनीअल्लाह ने आके इसको T20 बना दिया, बल्कि T10 कहें तो ज़्यादा बेहतर है। आज बहुत धुआंधार उन्होंने रिमार्क दी, उनके साथ बाकी 3-4 जजेस भी थे। लेकिन सारे केस के अंदर से बात करने से पहले मैं आपको बताऊंगा कि पाकिस्तान के अंदर हमेशा कहा जाता है कि पाकिस्तान की जो जमहूरियत है या पाकिस्तान जो है उसके 4 पिलर हैं। उन 4 पिलर में जो है आपकी जो इस्टेब्लिशमेंट है वो आती है, आपके जुडिशल अदारे आते हैं, आपके सहाफ़ी आते हैं और उसके बाद आपके सियासतदान आते हैं। लेकिन पिछले काफ़ी अरसे से आपने देखा कि ये सारे अदारे या तो मफलूज हो चुके थे या कर दिए गए थे। लेकिन बहुत खुशाइन बात है कि 2 अदारे जो हैं उन्होंने अंगड़ाई ली है और उन्होंने थोड़ा अपना तप्पड़ जो जिसे कहते हैं वो दिखाया है। उसमें जुडिशरी का तो आप सुन ही रहे हैं, लेकिन साथ साथ मैं आपको सहाफ़त के हवाले से भी बात करूं कि आज सहाफ़त में जो लोग एक दूसरे के बहुत मुखालिफ थे, इमरान रियाज हो गए, हामिद मीर हो गए, असद तूर हो गए और उनके साथ मतीउल्लाह जान हो गए, ये सब आज एक जगह इकट्ठे थे और अरशद शरीफ का जो केस था उसके सिलसिले में ये इकट्ठे हुए और नज़र आए। और ये बहुत खुशाइन बात है कि 2 अदारे ऐसे हैं कि जिन्होंने बाकायदा तौर पर जो है वो अंगड़ाई ले ली है और इससे चीज़ें आगे चल के पाकिस्तान में ठीक होंगी। अब हम आते हैं जी आज की समात की तरफ। मैंने पहले भी आपको कहा कि बहुत डिटेल्स आपके पास होंगी, लेकिन मैं इसको सिर्फ इस तरह कहूँगा कि जो एक लतीफ़े के साथ आपको समझाने की कोशिश करूँगा कि काजी फायज ईसा साहब का वहाँ पे जो किरदार था आज के केस में, वो क्या करना चाहते थे, क्यों मट्टी पाओ प्रोग्राम एक आधे जज को साथ मिलाकर वो करना चाहते थे। फिर काजी फायज ईसा साहब ने जो वहाँ पर रिमार्क्स दिए, जो अपने बारे में कहा कि मेरे दौर में कोई मुखालफत जो है मुदाखलत नहीं हुई, और फिर एक जुमला बहुत ही उनका बेहतरीन था, यानी कि 3 हाई कोर्ट जो हाई कोर्ट्स हैं उन्होंने या 4 ने जो अपनी तजावीज़ दी हैं उन सब ने बहुत ही होलनाक किस्म के इंकशाफात किए हैं, वो आगे चल के हम आपको बताएंगे। लेकिन जब वो अतन मनीअल्लाह ने ये कहा कि जनाब तमाम जो जजेस हैं या तमाम जो हाई कोर्ट्स हैं उनको तहफ़्फ़ुज़ात हैं और उन सब के साथ मुदाखलत या उनको प्रेशराइज़ किया जा रहा था, तो काजी साहब ने कहा कि नहीं, इसमें सब नहीं है, सिंध शामिल नहीं है। तो अब सिंध वालों को भी थोड़ी हिम्मत करनी पड़ेगी, वो भी बताएं भाई आप शामिल हैं कि नहीं हैं या आपके साथ सब अच्छा चल रहा है। तो इस तरह की चीज़ थी। अच्छा जी, ये एक सरदार जी थे, तो उनकी एक बेटी थी, तो बेटी को जो है वो किसी से प्यार हो गया तो वो घर से भाग गई। उनका नाम था बंतो। अब वो जनाब भाग गई तो पूरे गांव के अंदर जो है बदनामी हो गई। तो अब वहाँ पर एक और सरदार जी थे और वो बंतो को पसंद करते थे, लेकिन बड़े अरसे से, बचपन से, लेकिन बंतो किसी और के साथ चली गई। तो अब उसके जो दोस्त थे सरदार के, वो उसको बता रहे थे कि भाई बंतो जो है ना वो भाग गई है। तो वो सरदार माने ना, उन्होंने बड़े सबूत दिखाए, प्रूफ दिए, सारी चीज़ें बताई, जिस बंदे के साथ भागी उसका भी बताया। तो वो सरदार जी नहीं मान रहे थे, वो कह रहे भाई मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता। इतनी देर में उधर से बंतो का जो बाप था वो साइकिल के ऊपर वहाँ से आ गया। तो उसने अपनी बेटी का नाम सुना तो उसने कहा भाई क्या बकवास है, क्या हो रहा है यहाँ पर। उसने कहा नहीं कुछ नहीं चाचा जी, ये जो है ना बेअंत सिंह जो है ये मान नहीं रहा कि बंतो भाग गई है। उन्होंने कहा दफ़ा कर उन्होंने ना सके, ये लानत पे, ये कर वो कर। उसने जो दिल में आया बाप ने वो कहा, लेकिन वो बेअंत सिंह साहब जो थे वो बस जिद थे, वो कहते नहीं जी मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता। बाप को गुस्सा चढ़ा, उसने अपना खुसा उतारा यानी जूता उतारा और दे धनादन उसको जो है ना जूते मारने शुरू कर दिए। तो उसको कहा कि मैं जब ओदा प्यो हाँ, मैं कह रहा हूँ भज गई है तो तू क्यों नहीं मनता। उन्हें कहा जी मैं नहीं मनना जिन्नी देर तक मेरे नाल ना नसे। अब यहाँ पर भी कुछ सूरत हाल इस तरह की है कि सारा ज़माना जानता है, सारी दुनिया जानती है कि किस तरह की मुदाखलत हो रही है, किस तरह के प्रेशर हैं, किस तरह के केसेस सामने आ रहे हैं। और जो काजी साहब बाजिद हैं वो कहते हैं कि मेरे दौर में कुछ ऐसा नहीं हुआ, जो 76 साल की आप तारीख बता रहे हैं उससे मुझे निकाल दें। तो इसके ऊपर अतन मनीअल्लाह साहब ने जो है वो बड़ा ज़बरदस्त जुमला कहा। उन्होंने कहा कि बिल्कुल जो मौजूदा जो अपना इस वक्त जो शिकायत आई हैं
اس کے اندر جو ججز ہیں انہوں نے کہا کہ ابھی تک ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے، ابھی تک پریشرائز کیا جا رہا ہے، مداخلت کی جا رہی ہے۔ تو انہوں نے کیٹیگوریکلی یہ بتا دیا کہ ایسا ہو رہا ہے۔ اب قاضی صاحب کے پاس اس کے بعد کوئی جواب نہیں تھا، بلکہ جب انہوں نے کہا کہ سارے جو ہائی کورٹس کی نہیں آئی، تو پھر جو پشاور کے ہائی کورٹ کی جو ججز تھے ان کا جو خط آیا وہ تو بہت ہی ہولناک تھا۔ انہوں نے کہا کہ جی ہمیں سیاسی جو مقدمات میں ان میں اثر انداز ہونے کے لیے کہا گیا، اور نہ ایسا کرنے پر ہمیں جان کی جو ہے وہ دھمکی دی گئی کہ افغانستان سے بھی کوئی آ سکتا ہے یا آپ کی زندگی بھی جا سکتی ہے۔ یعنی اس طرح کے معاملات جو ہیں وہ چل رہے تھے۔ باقی آپ نے 6 ججز کا تو سارا مسئلہ سن لیا اور ساری چیزیں، تو لگتا یہی ہے کہ یہ چیز جو ہے وہ اب ججز جو ہیں اس کے اوپر متفق ہو گئے ہیں۔ دیکھیں انصاف ہونا چاہیے، ہم بالکل نہیں چاہتے کہ کوئی پی ٹی آئی کو فیور دی جائے یا نواز شریف کے خلاف کچھ کیا جائے یا پیپلز پارٹی کے خلاف جھوٹے کیس بنائے جائیں۔ پاسٹ میں یہ سب ہوتا رہا ہے، سب جماعتیں جو ہیں وہ اس کا شکار رہی ہیں، سب نے یہ بھگتان کیا ہے۔ لیکن اب جو ہے ملک جو ہے وہ جس نہج پہ پہنچ چکا ہے، جو لوگوں کے حالات ہیں، کھانا پینا، روٹی، بجلی کے بل، گیس کے بل، یہ سارے معاملات، تو لوگ اس وقت جو ہے وہ بالکل پریشر کوکر کی مانند ہیں، اور کسی وقت بھی یہ پریشر کوکر جو ہے وہ پھٹ سکتا ہے، تو پھر ہمارے ملک میں واپسی کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ تو یہ بہت بہتر ہوگا کہ وہ ادارے جو مداخلت کرتے یا کرواتے ہیں، یا وہ حکومتیں جو اس کی بینیفیشری ہیں، ان کو بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے، اور اب اگر اس کا بیچ کا راستہ ایک مثبت راستہ نکال کے پچھلی باتوں کو جو ہے وہ پس پردہ اس لحاظ سے رکھ کے کہ آئندہ یہ چیز نہیں ہوگی، اور اپنی اپنی جو ڈومین ہے اس میں رہ کے اگر کام کیا جائے، تو میرا نہیں خیال کہ پاکستان کو دوبارہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونے کے لیے، یا ایک قوم کے اندر جو اس وقت مایوسی کی لہر ہے وہ پازیٹیو لہر بدلنے میں زیادہ ٹائم لگے گا، کیونکہ پاکستان کی قوم جو ہے نا جی وہ بڑی زبردست قوم ہے۔ پاکستان کی قوم کا اگر آپ نے کوئی امتحان لینا ہے، کوئی پاکستان کی قوم کی ایک جو مثبت سوچ آپ نے دیکھنی ہے، تو جب بھی کوئی کلیمٹی، کوئی چیز، کوئی سیلاب، کوئی چیز پاکستان میں آتی ہے، آپ دیکھیں کہ پاکستان کے ادارے جو ہیں پاکستان کے جو لوگ ہیں وہ کتنا بڑھ چڑھ کے، ایون اگر ان کے اپنے گھر میں کچھ نہیں ہے تو وہ اپنی بساط کے مطابق بڑھ چڑھ کے حصہ لیتے ہیں، اور بہت زیادہ صدقہ خیرات اور مدد کرتے ہیں لوگوں کی۔ تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ پاکستانی قوم کو اگر ایک پازیٹیو وے آؤٹ دیا جائے، اور ایک ایسا راستہ دیا جائے جہاں پہ ان کے بچوں کا مستقبل جو ہے وہ محفوظ ہو، ان کے روزگار کے معاملے ٹھیک ہوں، اور پاکستانی قوم جو ہے وہ دوبارہ سب اداروں کے لیے زندہ باد کا نعرہ نہ لگائے۔ تو ہم سب کو اس کے اوپر غور کرنا چاہیے۔ بینگ اے جرنلسٹ کبھی کبھی ہم تھوڑا سا جو ہے وہ مذاق کے لحاظ سے یا کسی اور لحاظ سے آپ کو سمجھانے کے لیے اگر کوئی بات کہتے ہیں تو اس میں کسی کی تذلیل نہیں ہے، کیونکہ بہت تلخ اور بہت سخت جملے لوگ اب سن سن کے تنگ آ گئے ہیں۔ تو اسی لیے میں نے بیچ میں ایک جوک بھی رکھا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگتی ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ ہم جو کاوش کر رہے ہیں وہ ٹھیک ہے اور سچ بول رہے ہیں، تو پلیز ویڈیو کو شیئر بھی کیا کریں، لائک بھی کیا کریں، اور کمنٹس ضرور کیا کریں۔ اس سے ہماری ایک تو حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور ساتھ اصلاح بھی ہوتی ہے۔ بہت شکریہ سننے کا۔ اللہ حافظ۔